वेलकम बैक। बुलेटिन करेंगे बाकायदा आगाज। आपको बताएंगे कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर में नामालूम अफराद ने जामिया अबूबकर इस्लामिया के मुत्तहिम मौलाना ज़ियाउर रहमान को फायरिंग करके कत्ल कर दिया है। फायरिंग का वाकया गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 16 में पेश आया। मौलाना ज़ियाउर रहमान पार्क से वॉक करके घर जा रहे थे कि इस दौरान मोटरसाइकिलों पर सवार नामालूम अफराद ने फायरिंग करके उन्हें कत्ल कर दिया। पुलिस को वकुआ से 9mm के 4 और 30 बोर के 11 खोल मिले हैं। एडिशनल IG कराची खादिम हुसैन रिंद ने टारगेट किलिंग का नोटिस लेते हुए DIG ईस्ट से रिपोर्ट तलब कर ली। उन्होंने तफ्तीश के लिए टीम तश्कील देने की हिदायत भी की। SSP इरफान बहादुर का कहना है कि कत्ल में भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के मुलविस होने का शुबा है। टारगेट किलिंग का लग रहा है। हर एंगल से जो है वो इन्वेस्टिगेशन की जाएगी। इनिशियल स्टेज है, मौके से एविडेंस इकट्ठी की जा रही है, CCTV फुटेजेस, बाकी टेक्निकल एविडेंस भी इकट्ठी की जा रही है। इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं और जैसे ही हमें इसमें कोई लीड मिलेगी तो हम फौरन प्रोसीड करेंगे। अगर कोई इस तरह की बात होगी तो ज़रूर उसको उसी तरीके से जवाब दिया जाएगा। और गुलिस्तान जौहर कराची में मदरसे के मुत्तहिम टारगेट किलिंग का निशाना बने। पुलिस की जानिब से अब तक क्या तहकीकात की गई हैं, जानते हमारे नुमाइंदे आसिफ खान से। आसिफ बताइएगा। ज़ियाउर रहमान हैं जिनको कत्ल किया गया और जो तहकीकाती इदारे हैं वो यहाँ पर वक्तन फ़वक्तन पहुँचे हैं। इब्तिदाई तौर पर जो तहकीकात की गई हैं काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट की जानिब से इब्तिदाई तहकीकात में ये कहा गया है कि जो वाक़या है ये टारगेट किलिंग है, दहशतगर्दी है और इसके पीछे जो है वो रॉ के मुलविस होने के शवाहिद मिले हैं। इस हवाले से एडिशनल IG कराची की जानिब से भी एक एलामिया जारी किया गया है, एक बयान जारी किया गया है और उसमें भी ये कहा गया है कि जो ये वाक़या है ये टारगेट किलिंग है, दहशतगर्दी है। जबकि एडिशनल IG कराची की जानिब से DIG ईस्ट से और दीगर अफसरान से इस वाक़े की जो तफसीलात हैं वो हासिल की हैं और साथ साथ एडिशनल IG कराची की जानिब से ये कहा गया है कि इस वाक़े की मुकम्मल इंक्वायरी की जाए, इस वाक़े में जो मुलविस मुल्ज़िमान हैं उन्हें फौरी तौर पर गिरफ्तार किया जाए। ये सूरत हाल है। रात 11 बजे के करीब फायरिंग का ये वाक़या रूनुमा हुआ था। इस फायरिंग में मौलाना ज़ियाउर रहमान हैं जो मदरसे के मुतमिम थे, उन्हें फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया। मजीद खबरें शामिल करेंगे, आपको बताएंगे। मुस्लिम लीग नून ने नवाज शरीफ की वापसी की तारीख दे दी है। शहबाज शरीफ ने लंदन में कहा नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को लाहौर पहुंचेंगे। पूरा पाकिस्तान मुंतजिर है, नवाज शरीफ का फकीदुल मिसाल इस्तकबाल होगा। शहबाज शरीफ ने बताया वो खुद लाहौर में कायद का इस्तकबाल करेंगे। लंदन में पार्टी इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू में शहबाज शरीफ का कहना था नवाज शरीफ की वापसी के बाद मुल्क दोबारा तरक्की करेगा। नवाज शरीफ को साजिश के तहत इक्तदार से महरूम किया गया। साजिश करने वालों के खिलाफ एक्शन की बात मुल्क में होगी। के साथ भरपूर मुशावरत के बाद ये फैसला हुआ 21 अक्टूबर को मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान तशरीफ ला रहे हैं और पूरा पाकिस्तान उनका फकीदुल मिसाल इस्तकबाल सर लाहौर में होगा या इस्लामाबाद में? लाहौर में दोबारा मईशत और मुल्क उसी तरह तरक्की करेगा जहां पर मियां नवाज शरीफ ने पाकिस्तान को 2017 में छोड़ा था, जब एक झूठे और बेबुनियाद मुकदमे में एक साजिश के तहत उनको इक़्तिदार से महरूम किया गया। साजिश करने वाले जो अनासर थे उनका एहतसाब होगा, वो इंशाल्लाह पाकिस्तान में बात हो। अब आप ये साहब के साथ जाएंगे या पहले जा रहे हैं पाकिस्तान? नहीं, मैं तो अपने कायद को इंशाल्लाह वहाँ रिसीव करूँगा। निगरान ही नून लीग की हुकूमत है, अब तो नवाज शरीफ को भी जरूर वापस आना चाहिए। सीनियर रहनुमा पीपल्स पार्टी खुर्शीद शाह की 11th आवर में गुफ्तगू, कहा फवाद हसन फवाद की तैनाती से साबित हो गया हुकूमत नून लीग की है। नवाज शरीफ आएंगे तो जेल नहीं जाएंगे, पहले ही जमानत ले लेंगे। इलेक्शन के सिवा अब कोई रास्ता नहीं। शरीफ आ रहे हैं वतन वापस। वेलकम करता हूँ उसको, अल्लाह करे आ जाए। अब तो उनकी हुकूमत है, उसको अपनी हुकूमत में आना चाहिए। अभी तो निगरान हुकूमत है पाकिस्तान में। नहीं, कल फवाद हसन फवाद की अपॉइंटमेंट ने साबित कर दिया है कि अपनी हुकूमत में आ गए हैं, क्योंकि पहले भी फवाद हसन फवाद ही चलाते थे। आने के बाद आपको लगता है मियां साहब जेल जा रहे हैं या नहीं, सब सेट है? उनके दुश्मन जेल जाए, वो क्यों जेल जाए, बेल ले लेगा पहले। उनका मुस्तकबिल आपको भी जेल में नजर आता है इमरान खान साहब का? सियासत कल क्या पलटा लेती है उसका पता नहीं है। कल के जेल वाले इक़्तिदार में होते हैं और कल के इक़्तिदार वाले जेल में होते हैं। इलेक्शन के सिवा पाकिस्तान के पास कोई रास्ता नहीं।
मजीद आपको बताएंगे, नवाज शरीफ स्टैम्प पेपर पर बाहर गए थे, सजा भी बाकी है। सदर सुप्रीम कोर्ट बार आबिद जुबैरी की प्रोग्राम खबर मेहर बुखारी के साथ में गुफ्तगू। कहा, नवाज शरीफ ये कहकर गए थे कि इलाज करवा कर वापस आऊंगा, उन्हें जमानत दे दी गई थी तो असूलन उन्हें गिरफ्तार होना चाहिए। माहिर कानून जस्टिस रिटायर्ड शाइक उस्मानी ने कहा, नवाज शरीफ की वापसी यकीनन किसी किस्म की डील है। नवाज शरीफ किसी और के जरिए हिफाजती जमानत अदालत से ले सकते हैं, फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपनी दायर अपील में पेश होंगे। पेपर पे गए थे कि मैं वापस आऊंगा अपना इलाज करा के, और दैट्स वाई उनकी जजमेंट जो थी उसको उनको बेल दी गई थी फॉर दैट पर्पस। तो अभी तो उनकी कन्विक्शन रहती है, वसूलन तो इनको अरेस्ट होना चाहिए और जेल जाना चाहिए। पुरतफाक इस्तेमाल हो वैसे तो उनको वसूलन अरेस्ट होना चाहिए। नवाज शरीफ का जो वापस आना है वो ऑब्वियसली कोई किसी किस्म की डील यकीनन है। वो ये कर सकते हैं कि बेटी के थ्रू या किसी के थ्रू वो हाई कोर्ट में जा सकते हैं और प्रोटेक्टिव बेल ले सकते हैं। चले जाएंगे इस्लामाबाद में जो अपील उनकी पेंडिंग है वो उसमें पेश होंगे। वो यकीनन कोर्ट की परमिशन से गए थे और ये अलग बात है कि वो ओवरस्टे हो गए। मजीद आपको बताएंगे, इलेक्शन से भागते नहीं, हम मुकाबला करना चाहते हैं। पीपी चेयरमैन बिलावल भुट्टो का मुल्तान में जियालों से खिताब। कहा, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को इलेक्शन मुहिम के दौरान शहीद किया गया, तब भी हमने ये नहीं कहा कि इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। अपने शहीदों को कंधा देकर इलेक्शन लड़ा ताखीर हो सकती है, लेकिन इलेक्शन होना जरूर है। जमहूरी अंदाज में इलेक्शन के मैदान में अवाम दुश्मन जमातों का मुकाबला करेंगे। चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ साइफर केस की समाअत आज तक अटक जेल में होगी। खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन समाअत करेंगे। केस की समाअत सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर अटक जेल में की जाएगी। वजारत कानून इंसाफ ने मंजूरी दे दी, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस की समाअत अटक जेल में करने की वजारत कानून के नोटिफिकेशन के खिलाफ दरख्वास्त पर गुज़श्ता रोज ही फैसला महफूज किया था। अटक जेल में चेयरमैन पीटीआई से उनकी अहलिया बुशरा बीबी और बहन नौरीन नियासी ने मुलाकात की है। चेयरमैन पीटीआई को जाती इस्तेमाल की चीजें पहुंचाई गई। बुशरा बीबी के हमरा चेयरमैन पीटीआई की 5 डिप्टी लीगल भी टीम मौजूद थी। बैरिस्टर उमैर खान नियासी ने लीगल टीम की क़यादत की और ज़राए ने बताया है कि सवा घंटे के दौरान की मुलाकात सुपरिटेंडेंट जेल के दफ्तर में हुई। रस्मी गुफ्तगू के दौरान चेयरमैन पीटीआई को कारकुनों के जज्बात से मुतालिक आगाह किया गया। मुलाकात के बाद नौरीन नियासी ने मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू में बताया, चेयरमैन पीटीआई कैद के बावजूद कौम के लिए जिद्दोजहद जारी रखने के लिए पुरअज़्म हैं। सदर पीटीआई चौधरी परवेज इलाही के खिलाफ एक और मुकदमा दर्ज करने का फैसला कर लिया गया है। इंक्वायरी मुकम्मल कर ली गई। मास्टर प्लान 2050 में बेज़ाब्तगी और करप्शन का इल्जाम में मुकदमा थाना एंटी करप्शन लाहौर रीजन ए में दर्ज होगा। एंटी करप्शन हुकाम ने बताया है कि मास्टर प्लान में कसूर के इलाके कोटला राय अबू बकर की अराजी को गैर कानूनी तौर पर ग्रीन से ब्राउन किया गया। अराजी परवेज इलाही के बेटे रासिक इलाही की मलकियत है। गैर मुल्की कंपनी के साथ स्टेज 5 पर प्लान की गैर कानूनी मंजूरी दी गई। एलडीए के जानिब से गैर मुल्की कंपनी को भेजी गई ईमेल में कसूर की अराजी का जिक्र नहीं था। चेयरमैन एलडीए ने मोनिस इलाही के कहने पर कसूर की अराजी के जाली नक्शे पर दस्तखत किए थे। तो इसी वाले से आपको बताएंगे कि मुल्की तारीख में 314 अरब रुपए के सबसे बड़े टैक्स फ्रॉड केस में एफबीआर के एच एंड सन्स कंपनी का मालिक मोहम्मद काशिफ मोहसिन अली के खिलाफ टैक्स फ्रॉड का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। मुकदमा एफबीआर कराची के रीजनल टैक्स ऑफिस 1 की जानिब से दर्ज कराया गया, जिसके बाद मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। एफबीआर जराये के मुताबिक नामजद मुलजिमान ने जाली इन्वेस्टर्स के जरिए कारोबार जाहिर किया। फ्रॉड का मास्टर प्लान मुल्जिम काशिफ जाली इन्वेस्टर बनाकर मोहसिन को बता दिया था। पूरे मुल्क में फौलाद और दीगर कारोबार की जाली सेल्स दिखाई गई हैं। गिरोह में शामिल मजीद 15 अफराद की तलाश शुरू कर दी गई है। इंतहाई मतलूब दहशतगर्द कमांडर बादशाह खान अफगानिस्तान में मारा गया है और बादशाह खान मुफ्ती नूरवली का दस्ते राज था। बादशाह खान अफगान सूबे पक्तिका में बारूदी सुरंग की जद में आकर हलाक हुआ। कमांडर बादशाह खान पाकिस्तान बताएं आपको कि सर्विसेज पर दहशतगर्द कार्रवाइयों में मुलव्विस था।
شہر قائد بے امن و امان کی صورتحال پیدا ہو گئی ہے. سڑکوں پر دندناتے بے لگام لٹیروں نے ایک اور ماں کی گود اجاڑ دی. کال سینٹر کے ملازم کو بھائی کے سامنے گولی مار دی. خون میں لت پت تڑپتا بلکتا نوجوان عباس رشید ہاسپٹل میں طبی امداد کا منتظر رہا، لیکن سہولتیں نہ ہونے کے باعث جناح ہاسپٹل ریفر کیا گیا. منتقلی کے دوران عمر جاوید زیادہ خون بہنے سے دم توڑ گیا. مزید آپ کو بتائیں گے کراچی میں قومی شاہراہ اور سپر ہائی وے کو ملانے والی لنک روڈ جبری ٹول ٹیکس کے خلاف ٹرانسپورٹرز نے ایک بار پھر دھرنا دے دیا. ٹرانسپورٹرز کا کہنا ہے کہ لنک روڈ پر گاڑیوں سے لیا جانے والا ٹول ٹیکس غیر قانونی ہے. دھرنے کے باعث کئی گھنٹے گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگی رہیں. گڈ ٹرانسپورٹرز کچھ عرصے پہلے بھی لنک روڈ پر لیے جانے والے ٹول ٹیکس کے خلاف احتجاج کیا گیا تھا. چوبیس گھنٹے گزرنے کے باوجود دادو کی ٹک ٹاکر افضل کے قاتلوں کا کوئی سراغ نہ ملا. مقتول کے اہل خانہ اور رشتہ دار غم سے نڈھال اور انصاف کا مطالبہ کر رہے ہیں. اور یہاں پہ آپ کو بتائیں گے جعفر آباد کے شہر ڈیرہ الیار میں تیز رفتار کوچ نے راہگیر کو کچل دیا ہے. حادثے میں خاتون اور بچے سمیت ایک ہی خاندان کے 3 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں. مسافر بس ڈیرہ مراد جمالی سے کراچی جا رہی تھی. پولیس کے مطابق جاں بحق ہونے والوں میں محمد اقبال، خاتون سبحانہ بی بی اور 1 سالہ بچہ عاصم شامل ہیں. حادثے کے بعد مسافر کوچ کا ڈرائیور کوچ سمیت فرار ہو گیا. اطلاع ملنے پر مقامی پولیس اور ریسکیو ٹیموں نے موقع پر پہنچ کر لاشوں کو DHQ ہاسپٹل ڈیرہ الیار پہنچایا. لاہور سے آپ کو خبر دیں گے. لاہور کے تاجروں نے 1 سال تک نگراں حکومت برقرار رکھنے کا مطالبہ کر دیا ہے. تاجروں صنعت کاروں نے کہا ہے کہ نگراں حکومت اچھا کام کر رہی ہے، اسے چلنا چاہیے. بجلی چوروں اور اسمگلرز کو بہت پہلے پکڑنا چاہیے تھا. امارات اور چین سے 17 ارب کی سرمایہ کاری آنے کی امید ہے. مزید آپ کو بتائیں گے کراچی کے علاقے گزری میں تیزاب گردی کے ملزم کو 5 روز بعد بھی گرفتار نہیں کیا جا سکا. تیزاب گردی کے شکار فیصل کا کہنا ہے کہ اس کا بہنوئی بہن پر تشدد کرتا تھا. 8 سپٹمبر کو بہن کو لینے گیا تو راشد نے تیزاب پھینک دیا جس سے چہرہ اور جسم کے دیگر حصے جھلس گئے. مقدمہ تھانہ کلفٹن میں درج کرایا گیا ہے، لیکن پولیس نے ملزم راشد کو گرفتار نہیں کیا. متاثرہ شخص کی بہن کا کہنا ہے کہ شوہر بااختیار ہے، اس لیے اب تک گرفتار نہیں ہوا. حکومت بھائی کو انصاف فراہم کرے. گھر والے مجھے مارتے، نن ساس زیور جھیٹ، میرا کیا قصور ہے؟ بھائی کے اوپر ایسڈ پھینکا ہے، بڑے بھائی کے اوپر. باپ میرا چلا گیا، ایک بھائی اس کے اوپر بھی ایسڈ پھینک دیا. کوئی خرچہ نہیں بیچتا میرا شوہر. ان کے بچے ہیں اور میری امی اکیلی کرے گی. 4 بچے میرے ہیں، 4 ان کے ہیں، کون کرے گا ان بچوں کو؟ اور بٹگرام میں بچیاں اب بھی اپنی تعلیم مکمل کر سکیں گی. بچیوں کی تعلیم بھی رک گئی ہے. علاقے میں نیا اسکول بنا دیا گیا ہے. انوار الحق ہاشمی کی رپورٹ دیکھیے. امریکی سفیر ڈان بلوم نے بلوچستان کے ساحلی شہر گوادر کا دورہ کیا ہے. اپنے گوادر دورے کے موقع پر میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے امریکی سفیر نے کہا کہ دورے کا مقصد پاک امریکہ تعلقات کا تسلسل ہے. ڈان بلوم نے بلوچستان کے عوام کے ساتھ امریکہ کے عزم کو مستقل اور مضبوط شراکت داری سے قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ پاک امریکہ کے 2 طرفہ تعلقات بہت مضبوط ہیں. گزشتہ سال سیلاب متاثرین کی امریکہ نے بھرپور مدد کی. 6,61,000 افراد کو خوراک اور امدادی اشیاء فراہم کی. تعلیم کے میدان میں بھی امریکی انات سے BUIT EMS اور سردار بہادر خان ویمن یونیورسٹی میں کئی پروگرامز ہوئے ہیں. کاروباری تعلقات کو وسعت دے کر بلوچستان میں تکنیکی مہارتوں میں اضافہ اور 2 طرفہ تجارت کو فروغ دیا جا سکتا ہے. سول ایویشن اتھارٹی کی جانب سے کوئٹہ ایئرپورٹ پر کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے فل سکیل مشق کا انعقاد کیا گیا ہے. ASF سمیت ریسکیو ٹیموں نے حصہ لیا. تفصیلات بتا رہے ہمارے نمائندے محمد صلاح الدین اپنی اس رپورٹ میں. OIC کے سیکرٹری جنرل حسین ابراہیم طاہا سے پاکستان کے مستقبل نمائندے محمد فواد شیر نے ملاقات کی ہے، جس میں OIC کے رابطہ اجلاس اور اسلامی سربراہی سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. محمد فواد شیر نے مسئلہ کشمیر کے لیے OIC کی غیر متزلزل حمایت پر سیکرٹری جنرل کا شکریہ بھی ادا کیا. انہوں نے وزراء خارجہ کونسل کے اجلاس جموں کشمیر پر منظور کردہ پلان پر عمل درآمد پر زور دیا. محمد فواد شیر نے پاکستان کی مضبوط شمولیت مسلم دنیا کو درپیش چیلنجز سے نمٹنے میں مؤثر کردار ادا کو سراہا. حسین ابراہیم طاہا نے کہا کہ OIC امت کی
اجتماعی مسائل پر پاکستان کے تعاون کو انتہائی قدر کی نگاہ سے دیکتی ہے۔ OIC کا سالانہ رابطہ اجلاس 21 سپٹمبر کو ہوگا، جس میں رکن ممالک کے وزراء خارجہ شرکت کریں گے۔ تو امریکہ میں پاکستانی سفیر مسعود خان نے کہا ہے کہ پاکستان سرمایہ کاری کا بلا خوف و خطر پاکستان جائیں گے اور سرمایہ کاری کے ذریعے اپنے وطن کی ترقی میں حصہ ڈالیں گے۔ امریکہ میں پاکستانی سفیر مسعود خان نے کہا ہے کہ پاکستان خطے میں ایک معاشی قوت کے طور پر ابھر رہا ہے اور دوست ممالک پاکستان میں تیل، گیس، توانائی، زراعت اور دوسرے شعبوں میں سرمایہ کاری کے لیے تیار ہیں۔ وہ ڈیلس میں پاکستانی امریکن سرمایہ کاروں کے اجتماع سے خطاب کر رہے تھے۔ اس موقع پر مختلف سوالات کے جواب دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستانی سرمایہ کار بلا خوف و خطر اعتماد کے ساتھ پاکستان جائیں اور مختلف منصوبوں پر سرمایہ کاری کر کے وطن کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالیں۔ پاکستانی ایمبیسڈر مسعود خان talked about investing in Pakistan and how much benefit you will get from that as well. So he was promoting that because this is the time where the country needs us the most, and so hopefully our Pakistanis will be helping us out as well. اس سے پہلے ایمبیسڈر مسعود خان نے فورن افیئر سب کمیٹی کے رکن کانگریس مین کیت سیلف سے بھی ملاقات کی، جس میں خطے کی صورتحال اور پاکستان اور امریکہ کے درمیان تجارتی، دفاعی اور ثقافتی تعلقات کو مزید بہتر بنانے کے امکانات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ غضنفر ہاشمی، ARY نیوز، ڈیلس، امریکہ۔ اور یہاں پہ آپ کو بتائیں گے سابق میئر مشتاق لاشاری کو برٹش پاکستانی میئرز ایسوسی ایشن کا چیئرمین منتخب کر لیا گیا ہے۔ لندن کے نواحی علاقے ریڈنگ میں ایسوسی ایشن کا اجلاس ہوا ہے۔ پاکستانی میئرز ایسوسی ایشن کا سالانہ اجلاس ریڈنگ میں ہوا، جس میں برطانیہ کے مختلف شہروں سے میئرز اور ڈپٹی میئرز نے شرکت کی۔ ایسوسی ایشن کے چیئرمین مشتاق لاشاری اور دیگر نے ایسوسی ایشن کے مقاصد بیان کیے۔ آج جتنی ضرورت پاکستان کو اوورسیز پاکستانیوں کی ہے کبھی نہیں تھی، تو آئیے ہم مل کے پاکستان اس کی قوم بڑھائی کے لیے اور پاکستان کی بڑھائی کے لیے اپنا رول پلے کریں۔ میرے خیال میں یہ بہت ضروری تھا، کیونکہ جو بھی فارمر میئرز ہوتے ہیں یا کرنٹ میئر ہوتے ہیں وہ اکٹھے ہو کر بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ نئی سمت کی تعین کے لیے میں سمجھتا ہوں یہ بہترین اقدام ہے۔ کہ جو برٹش پاکستانی جو میئرز ایسوسی ایشن ہے، انہوں نے یہاں پہ جو آج جو ایک پیسن اقدام کیا ہے کہ تمام پارٹیز کو جو ہے انہوں نے ریپرزینٹیشن دی ہے ایگزیکٹو کمیٹی کے اندر۔ کوشش تو یہ ہے ایز فیمیل میئرز اینڈ ایکس میئرز اینڈ کمیونٹی لیڈرز کہ ہم خواتین کو سیاست سے متعارف کروائیں۔ کمیونٹی کے لیے اٹس مور ویلیویبل دین اینی تھنگ ایلس بیکاز دس از اے فارم ہو لیڈز دا کمیونٹی۔ ان کی اسکل سے فائدہ اٹھائیں اپنے ملک کے لیے، پاکستان کے لیے۔ اس موقع پر برطانیہ میں پاکستانی نوجوانوں کو بھی مقامی سیاست میں سرگرم کردار ادا کرنے کی حکمت عملی طے کی گئی۔ آفتاب بیگ، ARY نیوز، ریڈنگ۔ اور یہاں پہ آپ بتائیں گے کھیل کے میدان سے خبر یہ ہے کہ ایشیا کپ سپر 4 بھارت نے سری لنکا کو ہرا دیا ہے اور بھارت کی جیت کے ساتھ پاکستان کے فائنل میں جانے کی امید برقرار ہے۔ کولمبو میں بھارت نے سری لنکا کو 41 رن سے شکست دے دی ہے۔ قومی ٹیم کے ہیڈ کوچ گرانٹ بریڈمن کی عجیب منطق کہتے ہیں کہ بھارت سے شکست ہمارے لیے گفٹ ہے، 3 ماہ سے کوئی میچ نہیں ہارے تھے، یہ ویک اپ کال اور کارکردگی بہتر کرنے کا موقع ہے۔ ہاکی میں لڑائی جھگڑے اور اختلافات نے پاکستان کو اولمپکس کوالیفائنگ گراؤنڈ سے محروم کر دیا۔ FIH نے پاکستان سے اولمپک کوالیفائنگ گراؤنڈ کی میزبانی واپس لے لی۔ پاکستان اسپورٹ بورڈ اور حامی اولمپیئنز کی PHS سے لڑائی ہوئی ہے اور پاکستان کو مہنگی پڑ گئی۔ PHB کے معطلی کے نوٹیفیکیشن سے PHF کی کوششوں پر پانی پھیر دیا۔ پاکستان کو پہلی بار اولمپکس کوالیفائنگ گراؤنڈ کی میزبانی ملی تھی۔